औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स, आप लोगों की उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें और आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात और हाजात को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए और आपको तमाम परेशानियों से निजात दिलाए, आमीन। व्यूअर्स, मुझे भी अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें। शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल। व्यूअर्स, आज मैंने कुछ सोचा कि आप लोगों से इस्लामिक इंफॉर्मेशन जो है वो शेयर की जाए। बहुत सारे लोगों को इस चीज़ का इल्म भी होगा और बहुत सारे लोग अनजान भी होंगे, तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को अपने चैनल के थ्रू आप हमारे जितने भी अंबिया अलैहिस्सलाम और अंबिया कराम जो हैं दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं, तो उनके बारे में, उनकी हालात ज़िंदगी के बारे में बताना शुरू करूं ताकि हमें पता चल सके कि हमारे जो कौन से पैगंबर सबसे पहले आए और उनके बाद कौन आए। क्योंकि बहुत से लोगों को ये चीज़ लाइक है, वो जानना चाहते हैं। जैसे मुझे खुद ये ख्वाहिश थी कि मेरी जो 1,24,000 पैगंबर अल्लाह ताला ने दुनिया में उतारे हैं, उनमें किस तरह से वो स्टेप बाय स्टेप दुनिया में आए हैं। वैसे तो बुक्स में बहुत सारी इंफॉर्मेशन मौजूद होती है, लेकिन आप लोग बाद लोग नहीं भी बुक्स तक रसाई नहीं है, तो मैंने सोचा कि मैं अपने चैनल के ज़रिए आप लोगों तक ये जो इन्फॉर्मेशन है वो पहुंचाना शुरू करूं। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मेरी इस कोशिश में मुझे कामयाब करे कि मैं आप लोगों को खातिर ख्वाह जो है वो इन्फॉर्मेशन अदा कर सकूं और आप तक मतलब इन्फॉर्मेशन पहुंचा सकूं। और आप लोग भी प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और मेरी वीडियो जो है वो ज़रूर देखें और इससे इंफॉर्मेशन हासिल करें और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो जो है वो कैसी लगी। तो आज मैंने जो अपना ये नया सिलसिला शुरू किया है उसमें मैं आपसे शेयर करूंगी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या। सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से मुतालिक कुरानी आयात में आपसे शेयर करूंगी और ये जो कुछ भी मैं आपको बताऊंगी कुरान सुन्नत की रोशनी के मुताबिक बताऊंगी, आयात के तर्जुमों के साथ। यानी कि कुरानी सूरतों की जो आयात हैं उनमें अल्लाह ताला ने जो जो फरमाया मैं उसका तर्जुमा आपको बताऊंगी और आपको मैं सूरत भी बता दूंगी, अगर आप वहां से देखना चाहें तो आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले जी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से मुतालिक जो कुरानी आयात हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। ये जी सूरह अल बकरा की आयत नंबर 30 से लेकर 39 तक, यानी 30 से लेकर 39 तक का तर्जुमा जो है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो इसमें अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है। और इस वक्त को याद करो जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा, बेशक मैं जमीन में एक नाइब बनाने वाला हूँ। उन्होंने कहा, क्या तू ऐसे शख्स को नाइब बनाएगा जो जमीन में फसाद करे और खून बहाए, और हम तेरी हम्द के साथ तेरी खूबी और पाकीज़गी बयान करते हैं। अल्लाह ताला ने कहा, जो मैं इसमें मसलहत जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। और इसने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम नाम सिखा दिए, फिर उनको फरिश्तों पर पेश किया और फरमाया, मुझे इन चीजों के नाम बताओ अगर तुम सच्चे हो। उन्होंने कहा, तो तू पाक है, हमें कुछ मालूम नहीं मगर जो तूने हमें सिखा दिया, बेशक तू ही जानने वाला हिकमत वाला है। कहा, ए आदम, इनको इन चीजों के नाम बताओ। बस जब उसने उनको इन चीजों के नाम बताए तो अल्लाह ताला ने फरमाया, मैंने तुम्हें क्या कहा नहीं था कि बेशक मैं आसमानों और जमीन के गैब जानता हूँ और मैं जानता हूँ जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपाते रहते हो। और इस वक्त को याद करो जब हमने फरिश्तों से कहा, आदम को सजदा करो, तो उन्होंने सजदा किया मगर इब्लीस ने इनकार किया और तकब्बुर किया और वो काफिरों में से हो गया। और हमने कहा, ए आदम, तू और तेरी बीवी जन्नत में ठहरो और जहां से चाहो खाओ, खुला खाओ और उस दरख्त के करीब मत जाओ। अगर तुम ऐसा करोगे तो जालिमों में से हो जाओगे। बस उन दोनों को शैतान ने इससे फिसला दिया और जिस जन्नत में वो थे उससे निकलवा कर छोड़ा। और हमने कहा, उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और तुमको जमीन में रहना और एक वक्त तक फायदा उठाना है। बस आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से बराए तौबा चंद दुआया कलमात सीख लिए
اور اللہ تعالیٰ نے ان کا قصور معاف کر دیا، یقیناً وہ معاف کرنے والا رحم کرنے والا ہے۔ ہم نے کہا تم سب کے سب اس سے اتر جاؤ، اب اگر میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت آئے تو اس پر چلنا، جو میری ہدایت پر چلے گا تو ان پر کوئی ڈر نہیں ہوگا اور نہ وہ غم کریں گے، اور جو لوگ نافرمانی کریں گے اور ہماری آیات کو جھٹلائیں گے وہی دوزخی ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر 59 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، بے شک اللہ کے نزدیک عیسیٰ علیہ السلام کی مثال آدم علیہ السلام کی سی ہے، اور اللہ نے اس کو مٹی سے پیدا کیا، پھر اس کو کہا آدم ہو جا تو وہ آدم بن گیا۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے سورہ النساء کی آیت نمبر 1 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اے لوگوں اپنے رب سے ڈرتے رہو جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا اور اس سے ان کی بیوی پیدا کی، اور ان دونوں آدم و حوا سے بہت سے مرد اور عورتیں پھیلا دی، اور اس اللہ سے ڈرتے رہو جس کے واسطہ کے ساتھ تم آپس میں سوال کرتے ہو، اور رشتے ناطے توڑنے سے بچو، تحقیق اللہ تم پر نگران ہے۔ اللہ جل شانہ نے ایک اور جگہ پر فرمایا سورہ الحجرات کی آیت نمبر 13، اس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اے لوگوں تحقیق ہم نے تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، اور ہم نے تم کو قومیں اور خاندان بنا دیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو، بے شک اللہ کے نزدیک تم میں ہی وہی زیادہ عزت والا ہے جو تم میں زیادہ پرہیزگار ہے، بے شک اللہ تعالیٰ علم والا خبر رکھنے والا ہے۔ ایک اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، یہ آیت سورہ الاعراف کی آیت نمبر 189 یعنی 189 آیت نمبر 189 ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، اللہ وہ ہے جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا اور اس سے اس کی بیوی بنائی تاکہ وہ اس سے سکون حاصل کرے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ پر سورہ الاعراف میں ہی آیت نمبر 11 سے آیت نمبر 25 تک کا ترجمہ ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، لیکن یہ چونکہ بہت زیادہ لمبا ہو جائے گا تو آج کے لیے میں اپنی ویڈیو کا اختتام کر رہی ہوں۔ کل میں یہیں سے اپنی نئی ویڈیو کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کروں گی، تاکہ میری یعنی کہ جو یہ ایک کاوش ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ جو ہے مجھے کامیاب کرے اور آپ لوگوں کے پاس خاطر خواہ جو ہے وہ انفارمیشن جو ہے وہ پہنچ سکے اور آپ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں، اور اپنے جو لوگ اسلام کے بارے میں ہسٹری کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، اسلامک ہسٹری سے کو لائک کرتے ہیں اور اپنے انبیاء علیہ السلام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو وہ لوگ میری اس ویڈیو سے میرے یعنی کہ اس جو میں نے کوشش آج سے سٹارٹ کی ہے وہ اس سے خاطر خواہ جو ہے انفارمیشن حاصل کر سکیں، اور تاکہ مجھے ثواب حاصل ہو سکے اور آپ لوگوں کو فائدہ حاصل ہو سکے۔ تو ویورز آپ لوگ میرے چینل کو ضرور دیکھیں، ضرور وزٹ کریں، اور میری حوصلہ افزائی کرنے کے لیے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کو میری یہ کوشش کیسی لگی ہے، تاکہ میں پھر مزید آپ لوگوں کے لیے کچھ کر سکوں۔ شکریہ، اور مجھے لیلا کو اب اجازت دیجیے، میری انشاءاللہ تعالیٰ کل کی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔